गुड इवनिंग एवरीवन, मेरा नाम साइमन अली मैं और आज मैं एक और वीडियो लेके आपके पास आया हूँ। सबसे पहले तो मैं आप सबसे अपोलोजाइज़ करना चाहता हूँ कि मैं काफ़ी दिनों से वीडियो नहीं बना सका, इसलिए क्योंकि मैं अपनी स्टडीज़ में बिज़ी था और टू बी ऑनेस्ट मैं भी आप सबको बहुत मिस कर रहा था और मैं यही सोचा था कि जल्द से जल्द अपने सारे काम ख़त्म करके मैं वापस वीडियोज़ बनाना शुरू करूँ ताकि आप सबसे रब्ता रहे। तो आज जो मेरी वीडियो है वो आपने थंबनेल तो देख ही लिया होगा, उसके बारे में है। तो देखें, पाकिस्तान में क्रिश्चियंस पे काफ़ी जुल्म किया जा रहा है और क्रिश्चियंस के ख़िलाफ़ काफ़ी साजिशें की जा रही हैं और अब एक और साजिश बेनकाब हुई है और वो साजिश हमारे चर्चेज़ के ख़िलाफ़ है। तो देखें, मुझे पिछले कुछ दिनों से कुछ कॉल्स आ रही हैं और उसमें मुझे काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिल रही है और उनमें मुझे कुछ पादरी साहिबान की भी कॉल्स आई हैं और उन्होंने मुझे बताया है कि पाकिस्तान में पुलिस डिफरेंट चर्चेज़ में जाके उनको बंद करवा रही है और पुलिस का कोई सिपाही वगैरह नहीं आता, पुलिस के बड़े बड़े ऑफिसर्स आते हैं चर्च में चर्च को बंद करवाने के लिए। और इसमें मेरे पास एक पुलिस ऑफिसर का नाम भी है जो कि डीपीओ है और ये उस सूबे का डीपीओ है जो कि बहुत ही पाकिस्तान का हसास सूबा समझा जाता है। दुनिया में इसको तालिबानी सूबा कहा जाता है। आप समझ तो गए होंगे कौन सा सूबा है। तो देखें, अनफॉर्चुनेटली इधर ना ही मैं आपको पादरी साहिबान के नाम बता सकता हूँ, ना ही उन चर्चेस के नाम बता सकता हूँ, ना ही उस डीपीओ का नाम बता सकता हूँ, क्योंकि जिन पादरी साहिबान ने मुझे ये इतलात दी हैं वो अपनी सेफ्टी के लिए काफ़ी कंसर्न है और उन्होंने मुझे सख्ती से मना किया था कि मैं उनका नाम ना लूँ, क्योंकि जाहिर सी बात है फिर बाद में उन पर मुसीबत आ सकती है। तो इसलिए उनके साथ जो मैंने प्रॉमिस किया है उस पर मैं कायम रहूँगा। लेकिन आपको मैंने सिर्फ और सिर्फ ये बताना था कि पाकिस्तान में देखिए किस तरह की साजिशें हो रही हैं चर्चेज़ के ख़िलाफ़। अब ये लोग चर्चेज़ को बंद करवाना शुरू हो गए हैं। तो देखें, ये लोग डिफरेंट बहाने लगा के चर्चेज़ को बंद करवा रहे हैं। कभी कहते हैं आपके चर्च की रजिस्ट्रेशन नहीं है, कभी कहते हैं कि आपके चर्च की सिक्योरिटी ठीक नहीं है। लेकिन देखें, दूसरी जानिब पाकिस्तान में हर गली में हर मोहल्ले में 3-4 मस्जिदें तो ज़रूर होती हैं। उनकी ना ही ये पुलिस वाले कभी रजिस्ट्रेशन चेक करते हैं और ना ही उनकी कभी सिक्योरिटी चेक करते हैं। और ज़्यादातर पाकिस्तान में जो मस्जिदें हैं वो गैर कानूनी बनी होती हैं और डिफरेंट लोगों की ज़मीन पे कब्ज़ा करके बनी होती हैं। उनको तो पुलिस वालों ने कभी नहीं पूछा। लेकिन पाकिस्तान में वो चर्चेज़ हैं, वो चर्चेज़ इनको बहुत खटकते हैं, बहुत दुखते हैं। इनको चर्चेज़ से बड़ा प्रॉब्लम होता है। हालांकि चर्चेज़ में तो कोई गलत काम नहीं हो रहा होता, हम लोग आते हैं, इबादत करते हैं, इबादत करके चले जाते हैं। लेकिन दूसरी जानिब मस्जिदों में, पाकिस्तान की मस्जिदों में जो सरमन दिए जाते हैं या जो तकरीरें दी जाती हैं मौलवियों की तरफ से, वो आप सबको ही पता है वो किस तरीके की बातें करते हैं। स्पेशली अपने जुम्मे की नमाज में किस तरीके की बातें करते हैं क्रिश्चियन के खिलाफ, आप सबको पता है। वो तो खुतबे में लाउड स्पीकर लगा के ये बातें कर रहे होते हैं, बाहर का जितना भी एरिया होता है वो सब ये बातें सुन रहे होते हैं। लेकिन उनको कभी किसी ने नहीं रोका। चर्चेज़ को रोकने के लिए, चर्चेज़ को बंद करवाने के लिए बड़ी जल्दी आ जाते हैं। अब देखें, जिस सूबे की मैं बात कर रहा हूँ खैबर पख्तूनख्वा सूबा, उसका डीसी भी इसमें इन्वॉल्व है जो कि डिप्टी कमिश्नर होता है। डिप्टी कमिश्नर एक बहुत बड़ी पोस्ट होती है। डिप्टी कमिश्नर भी चर्चेज़ को बंद करवाने में इन्वॉल्व है। अब देखिए, मैंने आपको बताया था कि मुझे कुछ इन्फॉर्मेशन मिली हैं और खैबर पख्तूनख्वा के सूबे के एक क्रिश्चियन वकील साहब हैं, उन्होंने भी मुझे काफ़ी इन्फॉर्मेशन दी है और जाहिर सी बात है उन्होंने भी यही मुझे कहा है कि मैं उनका नाम ना लूँ, क्योंकि ऑब्वियसली सबको अपना ख्याल रखना होता है, उनकी फैमिली है। तो देखें, वो क्रिश्चियन वकील साहब मुझे बता रहे थे कि वो पहले बहुत ख़तरे में हैं, बड़ी मुश्किल से उस इलाके में वो अपनी वकालत को प्रैक्टिस करते हैं। तो देखें, अफसोस के साथ अगर इधर मैं उनके नाम लेता हूँ तो वो वकील साहब भी और जितने भी पादरी साहिबान हैं वो सब ख़तरे में आ जाएंगे और मैं उनको ख़तरे में डालना नहीं चाहता। लेकिन देखें, 2-3 दिन हम सब्र करेंगे और देखते हैं कि शायद वो चर्चेज़ दोबारा खुल जाएं। लेकिन अगर वो चर्चेज़ नहीं खुलते तो उस इलाके की जितनी भी डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट है उन सब के नाम मैं ले लूँगा, उन सबको एक्सपोज करूँगा ताकि बैनुल-अक़वामी दुनिया को भी पता लगे कि ये लोग पाकिस्तान में क्रिश्चियंस के साथ कर क्या रहे हैं। तो देखिए, ये जो वीडियोस हम बनाते हैं ये बेअसर नहीं होती। ये वीडियोस जो हैं ये यूरोप, अमेरिका, बल्कि तमाम वेस्टर्न कंट्रीज़ में पहुँच रही हैं और इसके असरात भी हो रहे हैं। मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ जो इसकी वजह से असर हुआ है, वो ये है कि फेटफ ने पाकिस्तान को वापस ग्रे लिस्ट में डाल दिया है। और पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डालते हुए फेटफ ने स्टेटमेंट दी थी कि पाकिस्तान की जो है वो काफ़ी सस्पिशियस एक्टिविटीज़ हैं और साथ ही साथ पाकिस्तान में क्रिश्चियंस, हिंदूज़ और बाकी रिलीजियस माइनॉरिटीज़ के साथ बुरा सलूक होता है। तो उन्होंने कहा है कि पहले आप इनके साथ अच्छा सलूक शुरू करो, इनको बराबर के शहरी बनाओ, तब हम सोचेंगे कि आपको ग्रे लिस्ट से निकालना है कि नहीं।
اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر آپ کی یہی ایکٹیویٹیز جاری رہیں تو پھر پاکستان کو ہم بلیک لسٹ میں ڈال دیں گے، اور اگر پاکستان بلیک لسٹ میں آ گیا تو اس کو بہت نقصان ہوگا، اس کی اکانومی کو بہت نقصان ہوگا۔ تو دیکھیں ابھی ریسنٹلی یورپین یونین کا ایک وفد گورنر پنجاب کو ملا ہے، اور دیکھیں اس یورپین یونین کے وفد نے یا پھر ڈیلیگیشن نے گورنر پنجاب سے کہا ہے کہ آپ پاکستان میں کرسچنز اور ہندوز اور باقی ریلیجس مائنورٹیز کے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں، اور آپ جو ہیں خبریں اپنی غلط آگے پہنچاتے ہیں، آپ کا دوہرا چہرہ ہے۔ انہوں نے یہ بات اسپیشلی کی ہے کہ آپ کا دوہرا چہرہ ہے، آپ میڈیا پہ اپنا کوئی اور چہرہ دکھاتے ہیں لیکن اندر سے آپ کا کوئی اور چہرہ ہے۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جتنا پاکستان میں مذہبی اقلیتوں کے ساتھ برا سلوک ہوتا ہے اتنا کسی اور ملک میں نہیں ہوتا۔ اب دیکھیں واپس چرچز کی طرف آ جاتے ہیں۔ یہ جو چرچز کو بند کروانے کی سازش ہے یہ صرف خیبر پختونخوا صوبے میں نہیں ہو رہی، بلکہ مجھے پادری صاحبان کی طرف سے جو کالز آئی ہیں وہ کالز مجھے کراچی سے بھی آئی ہیں، پنجاب سے بھی آئی ہیں اور سندھ سے بھی آئی ہیں۔ تو دیکھیں یہ ایسے لگتا ہے کہ جیسے ایک پوری مہم یا ایک پوری کیمپین چلائی گئی ہے پاکستان میں چرچز کو بند کروانے کی۔ اور لیکن جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ یہ ڈیفرنٹ قسم کے بہانے لگاتے ہیں، کبھی کہتے ہیں کہ اس چرچ کی سیکیورٹی ٹھیک نہیں ہے، کبھی کہتے ہیں مین روڈ پہ بنا ہوا ہے، کبھی کچھ بہانے لگاتے ہیں، کبھی کچھ بہانے لگاتے ہیں، لیکن کوئی نہ کوئی بہانہ لگا کے یہ لوگ چرچز کو بند کر رہے ہیں۔ لیکن پاکستان میں جو مسجدیں ہیں وہ ایلیگل بنی ہوئی ہیں، وہ دوسروں کی زمینوں پہ قبضہ کر کے بنائی ہوئی ہیں، اور ایک مسجد تو میں نے اسلام آباد میں دیکھی تھی، اس نے آدھے ڈبل روڈ کو گھیرا ہوا ہے، لیکن اس کو سی ڈی اے نے یا کسی نے بھی بند کروانے کی کوشش نہیں کی، بلکہ سی ڈی اے نے اپنا ڈبل روڈ سائڈ پہ کر کے بنا لیا، لیکن مسجد کو انہوں نے کچھ نہیں کہا۔ تو دیکھیں اس مسجد کو دونوں طرف سے روڈ لگتے ہیں، اور آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ کیسے بالکل بیچ میں اور عجیب سی جگہ پہ یہ مسجد بنی ہوئی ہے، جس سے ٹریفک بھی متاثر ہوتی ہے، لیکن پھر بھی اس مسجد کو کسی نے بند کروانے کی جرت نہیں کی۔ لیکن چرچز کی باری پہ ان کو بڑی پھرتیاں لگ جاتی ہیں۔ اور دیکھیں پاکستان کا جو وزیر اعظم ہے عمران خان، یہ ہر وقت اسلاموفوبیا کی بات کرتا رہتا ہے اور اس کو کوئی کام نہیں آتا، ملک اس نے تباہ کر دیا ہے، لیکن پھر بھی بس اس کو ایک ہی چیز آتی ہے، وہ ہے اسلاموفوبیا۔ ہر وقت یہ یہی کہتا ہے کہ یورپ اور امریکہ میں بڑا اسلاموفوبیا ہے۔ اگر اتنا ہی اسلاموفوبیا ہے تو وہاں پہ اپنے بچے کس خوشی میں رکھے ہوئے ہیں، ان کو واپس لے کے آؤ، ادھر پاکستان میں لے کے آؤ، تاکہ وہ اچھے طریقے سے اسلامی ماحول میں رہ سکیں، کیونکہ یورپ اور امریکہ میں تو بڑا اسلاموفوبیا ہے نا، تو پھر وہاں پہ اپنے بچے کیوں رکھے ہوئے ہیں، وہاں پہ ان کو اچھی لائف کیوں انجوائے کروا رہے ہو؟ عمران خان تم اپنے بچوں کو یو کے سے واپس لے کے آؤ اور پاکستان میں میاں والی میں رکھو، اور اسکول میں انہیں داخل مت کروانا، ان کو کسی مدرسے میں ڈالو۔ اتنا ہی اگر وہاں پہ برا سلوک ہو رہا ہے تو اپنے بچوں کو واپس لے کے آؤ۔ اس عمران خان نے تو میڈیا پہ بھی پابندی لگا دی ہے اور کرسچینٹی پہ بھی پابندی لگا دی ہے، سب کا گلا اس نے گھونٹ کے رکھا ہوا ہے۔ لیکن پہلے ہمارے کتنے سارے کرسچن صحافی ہوتے تھے، کرسچن جرنلسٹ ہوتے تھے، جو کہ پل پل کی خبر ہمیں دیتے تھے، ہمیں بتاتے تھے کہ کرسچنز کے ساتھ پاکستان میں کیسے برا سلوک ہو رہا ہے آزادی کے ساتھ۔ وہ بتاتے تھے کہ کس طریقے سے ہماری مسیحی بہنوں بیٹیوں کو زبردستی اغوا کر کے زبردستی مسلمان کر لیا جاتا ہے۔ وہ بتاتے تھے کہ کس طریقے سے کرسچنز کے ساتھ برا سلوک ہو رہا ہے یا کس طریقے سے کرسچنز پہ حملے کیے جا رہے ہیں، لیکن ان سب کا بھی عمران خان نے گلا گھونٹ دیا ہے، ان کی بھی آواز عمران خان نے بند کر دی ہے۔ تو دیکھیں اگر ان واقعات کے بارے میں کوئی خبریں نہیں آ رہی تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ایسے واقعات ہو نہیں رہے، ایسے واقعات بالکل ہو رہے ہیں۔ ابھی بھی ہماری مسیحی بہنوں بیٹیوں کو اغوا کیا جاتا ہے، ان کو زبردستی مسلمان کیا جاتا ہے، ان کے ساتھ زنا بالجبر کیا جاتا ہے، لیکن اب تو ان کو اور شے مل گئی ہے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ یہ لوگ جو مرضی کر لے، اس کی خبر جو ہے یہ سامنے کسی کے پاس نہیں آئے گی۔ لیکن اب میں واپس آ گیا ہوں، تو اب جو ہے میں آپ کو ایک ایک خبر کے بارے میں بتاؤں گا، ایک ایک چیز کے بارے میں بتاؤں گا کہ پاکستان میں اصل میں ہو کیا رہا ہے اندر۔ اور دیکھیں میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ 1947 سے آج تک پاکستان میں کرسچنز کے ساتھ کیسے نفرت کی جا رہی ہے۔ پاکستان میں جتنے بھی حکمران آج تک آئے ہیں انہوں نے کرسچنز کے خلاف کیسی سازشیں کی ہیں۔ اور دیکھیں اب تو ہمارے ایک کرسچن ہی ہیں، وہ بہت معزز شخص ہیں، وہ بھی بول پڑے ہیں کہ کچھ حکمران پاکستان میں کرسچنز کا صفایا کرنا چاہتے ہیں۔ تو دیکھیں ان کی ویڈیو بھی میرے پاس ہے اور اس کے بارے میں میں کل ڈسکس کروں گا، اور ساتھ ہی میں ان کی آپ کو ویڈیو بھی دکھاؤں گا۔ تو دیکھیں اب میں اپنی ویڈیو کو یہیں پہ اینڈ کرتا ہوں، کل میں ایک اور ویڈیو لے کے آپ کے پاس آؤں گا۔ آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ ہماری اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجئے، ہماری اس ویڈیو کو آپ لائک بھی ضرور کیجئے،
اور جو ہمارا چینل ہے جس کا نام پیس ورلڈ وائڈ ہے، آپ اس کو سبسکرائب بھی کیجیے اور بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے. تھینک یو سو مچ اینڈ گاڈ بلیس یو آل.